हसन, उसने जवाब दिया। और वो दोनों तुम्हारे भाई हैं ना? हाँ। कितने खुशकिस्मत हो तुम। तुम्हारे भाइयों के नाम क्या हैं? इनका नाम साद है और इनका नाम अहमद है। हसन ने यके बाद दीगरे दोनों की तरफ इशारा करते हुए जवाब दिया। सुर्ख टोपी वाले लड़के ने उन लड़कों के साथ मजीद तारुफ करने की जरूरत महसूस करते हुए कहा, मेरा नाम इदरीस है, इदरीस बिन अब्दुल जब्बार। तुम्हारे अब्बा जान का क्या नाम है? अब्दुल मुनाइम, हसन ने जवाब दिया। साद ने पहली बार हसन की तरफ गौर से देखा। अरे हसन, तुम्हारी ये हालत किसने बनाई है? हसन की खामोशी पर इदरीस ने जवाब दिया, इसने भी कुश्ती की है। किसके साथ? इदरीस ने दूसरे लड़के की तरफ इशारा करते हुए कहा, इसके साथ। मालूम नहीं कब से जोर आजमाई कर रहे थे, मैंने इन्हें बड़ी मुश्किल से छुड़ाया था। दूसरे लड़के ने फरियादी होकर कहा, मैंने इसके साथ लड़ाई नहीं की, ये भागता हुआ बाहर से आया और आते ही इसने पहले वलीद को मुक्का मारा, वो भाग गया तो मुझ पर हमला कर दिया। हसन ने कहा, ये शोर मचा रहे थे, पकड़ लो, मारो, घेर लो। मैं समझा लड़ाई हो गई है। साथ वाले बाग से अलमास की आवाजें सुनाई थीं। साद, अहमद, हसन, कहां गए तुम? साद ने बुलंद आवाज में जवाब दिया, हम आ रहे हैं चचा। रुखसत होने से पहले साद ने इदरीस की तरफ मुतवज्जे होकर कहा, मुझे अफसोस है कि मेरी वजह से आपका खेल खराब हुआ। हम लड़ने की नीयत से इधर नहीं आए थे। इदरीस ने जवाब दिया, आपको अफसोस नहीं करना चाहिए। आपके आने से जो खेल हमने देखा है वो ज्यादा दिलचस्प था। अलमास बाग के दरवाजे से नमूदार हुआ और उसने वहीं रुककर बुलंद आवाज में कहा, मैं समझता था तुम शायद घर चले गए हो, बहुत परेशान किया तुमने। अब आओ। जब ये तीनों भाई चल पड़े तो मदीनतुज़ ज़हरा के लड़के बारादरी में सेबों की तरफ मुतवज्जे हुए। एक लड़के ने पीछे से आवाज दी, ठहरिए, अपने हिस्से के सेब लेते जाइए। साद ने मुड़कर जवाब दिया, नहीं शुक्रिया, सेब हमारे बाग में बहुत हैं। इदरीस कुछ देर उनकी तरफ देखता रहा। जब वो बाग के दरवाजे पर रुककर अलमास को अपनी सरगुज़श्त सुना रहे थे तो इदरीस कुछ सोचकर तेजी से चलता हुआ उनके करीब पहुंचा और उसने कहा, आप बहुत थक गए होंगे, मेरे साथ घर तक चलें, वहां से आपको हमारे नौकर करतबा पहुंचा देंगे। हमारा घर यहां से बिल्कुल नजदीक है। साद ने कहा, नहीं, आज का दिन हम पैदल चलना चाहते हैं, लेकिन ये आपका छोटा भाई तो बहुत थक गया है। मैं इसे देख रहा था, ये बड़ी मुश्किल से कदम उठा रहा था। अलमास ने कहा, नहीं नहीं, हसन बहुत बहादुर है। क्यों हसन, तुम थक गए हो? हसन कुछ सफर की थकावट और कुछ लड़ाई के बायस नढाल हो चुका था। इदरीस की तवज्जो को उसने अपने लिए ताईदे गैबी समझा, लेकिन अलमास ने उसकी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। उसने बुझी हुई आवाज में जवाब दिया, नहीं चचा, मैं चल सकता हूं। दूसरे बाग से निकलकर उन्होंने यके बाद दीगरे इदरीस से मुसाफा किया। इदरीस कुछ देर खड़ा उनकी तरफ देखता रहा। हसन कोई 100 गज चलने के बाद मुंह बिसोर कर जमीन पर बैठ गया। अलमास ने कहा, क्या बात है हसन? बस मैं यहीं रहूंगा, हसन ने तल्ख लहजे में जवाब दिया। अलमास ने हसन को उठाने की कोशिश की, लेकिन वो जमीन पर बिछा जा रहा था। बिलाखिर अलमास ने उसे अपने कंधे पर बिठा लिया। कोई 1.5 मील हसन का बोझ उठाकर चलने के बाद अलमास ये महसूस कर रहा था कि उसने इदरीस की पेशकश को ठुकराने में गलती की है। अचानक पीछे से एक सवार घोड़ा सरपट दौड़ाता हुआ आया। साद ने मुड़कर पीछे देखते ही उसे पहचान लिया और कहा, यह तो वही लड़का है। हसन उसे देखते ही शोर मचाने लगा, चचा मुझे उतार दो। अलमास ने बेपरवाही से कहा, नहीं नहीं, अब बैठे रहो, तुम 10 कदम चलने के बाद फिर जमीन पर लेट जाओगे। हसन चिल्लाया, चचा मुझे छोड़ दो वरना मैं काटूंगा। अलमास को उसकी परेशानी की वजह मालूम न थी और साद और अहमद हंसी से लोटपोट हो रहे थे। अलमास ने हसन को अपने कंधे से उस वक्त उतारा जब इदरीस उनके करीब पहुंचकर घोड़ा रोकने की कोशिश कर रहा था। इदरीस ने किसी रस्मी तमहीद के बगैर कहा, मैं समझता था कि अभी तक आप बाग के पास ही बैठे हुए होंगे, लेकिन आप बहुत दूर निकल आए। लो भाई हसन, तुम और अहमद इस घोड़े पर सवार हो जाओ। इदरीस घोड़े से उतर पड़ा, लेकिन अलमास ने कहा, आपने बहुत तकलीफ की, लेकिन इसे वापस कौन लाएगा? मैं आपके साथ कुर्तबा जा रहा हूं, वहां मेरे मामू रहते हैं, घर से मुझे रात वहां रहने की इजाजत मिल गई है। अलमास ने कहा, अच्छा फिर आप हसन को अपने साथ बिठा लें। नहीं, मैं पैदल चलना चाहता हूं। अलमास ने अहमद और हसन को घोड़े पर बिठाकर उसकी बाग पकड़ ली। साद और इदरीस आपस में बातें करते हुए उसके पीछे हो लिए।
थोड़ी देर में साद और इदरीस आपस में बेतकल्लुफ हो गए। इदरीस ने हंसते हुए कहा, यह अजीब बात है, हसन की दाईं आंख पर चोट लगी है, तुम्हारी बाईं आंख सूज रही है और जियाद की दोनों आंखें स्याह हो रही थी। जब तुमने कमान में तीर चढ़ा लिया था तो मैं वाकई बहुत परेशान हुआ था। मुझे डर था कि कहीं तुम सचमुच किसी को मार न डालो। नहीं नहीं, मैं उन्हें डरा रहा था, इदरीस ने कहा। तुम्हें मालूम है कि अगर वो सब तुम पर हमला कर देते तो मैं क्या करता? साद ने जवाब दिया, शायद तुम हमारे साथ न लड़ते। नहीं, मैं तुम्हारा साथ देता और शायद 4 और लड़के भी तुम्हारा साथ देते। अलमास उनकी बातें दिलचस्पी के साथ सुन रहा था। उसने सवाल किया, भला तुम उनका साथ क्यों देते? इदरीस ने कुछ देर सोचने के बाद जवाब दिया, क्योंकि जियाद की ज्यादती थी और ज्यादती करने वालों का साथ देना सख्त गुनाह है। करतबा की गुंजान आबादी से बाहर एक खूबसूरत बाग की चारदीवारी के अंदर एक कलानुमा मकान की तरफ इशारा करते हुए साद ने इदरीस से कहा, वो हमारा मकान है। बाग के दरवाजे के करीब पहुंचकर इदरीस ने कहा, अब मैं अपने मामू के यहाँ जाऊंगा, वो शहर की दूसरी तरफ रहते हैं। साद ने कहा, नहीं, आज तुम हमारे साथ ठहरो। नहीं, मैं कल आपके पास आ जाऊंगा। मामू जान की इजाजत के बगैर अगर मैं आपके पास ठहर गया तो वो खफा होंगे। कल मैं आपके साथ तीरंदाजी की मशक भी करूंगा। ये कहकर इदरीस अलमास की तरफ मुतवज्जे हुआ। आप मुझे तीरंदाजी का सबक दिया करेंगे ना? अलमास ने जवाब दिया, अगर तुम शायर नहीं हो तो मैं तुम्हें करतबा का बेहतरीन तीरंदाज बना दूंगा। मैं शायर नहीं हूं, वहां तो मैं किसी और की नज्म पढ़कर सुना रहा था। आइंदा मैं ऐसा नहीं करूंगा। इदरीस अपने घोड़े पर सवार होकर वहां से रवाना हुआ और ये तीनों भाई अपने बाग में दाखिल हुए। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। ड्योढ़ी के सामने एक बग्घी और उसके करीब अस्तबल में चंद नए घोड़े देखकर अलमास ने कहा, शायद मेहमान आए हैं। साद ने एक सफेद घोड़े को पहचानते हुए अपने भाइयों से कहा, यह तो खालू जान का घोड़ा मालूम होता है, ये बग्घी भी उन्हीं की है। अंदर से एक नौकर नमूदार हुआ और अलमास के इस्तिफसार पर उसने बताया कि साद के खालू के अलावा चंद और मेहमान भी आए हुए हैं और वो दीवान खाने में तशरीफ फरमा है। साद ने हसन की और हसन ने साद की तरफ देखा। दोनों को मेहमानों के सामने जाना पसंद न था, इसलिए वो दीवान खाने के सामने से गुजरने की बजाय बाग में से चक्कर काटकर दूसरे दरवाजे से घर में दाखिल हुए। एक खादिमा उन्हें देखते ही बदहवास होकर चिल्लाई, तुम्हें क्या हुआ? किसने पीटा है तुम्हें? घर में तुम्हारी खाला जान आई हुई हैं, वो तुम्हें इस हालत में देखकर क्या कहेंगी? साद और हसन अपनी मां के सामने जाने से घबरा रहे थे। अब खाला की आमद की खबर मिली तो दोनों ठिठक कर रह गए। उनकी मां एक कमरे में अपनी बहन के साथ बातें कर रही थी। सहन में खादिमा की आवाज सुनकर वो बाहर निकली। क्या हुआ? उन्होंने सवाल किया। हसन ने घबराकर मुंह दूसरी तरफ फेर लिया, लेकिन साद ने कदरे जुर्रत से काम लेते हुए कहा, कुछ नहीं अम्मी जान, हमने कुश्ती लड़ी थी। कुश्ती नहीं, आज तुम किसी के साथ लड़कर आए हो। देखो क्या हालत बना रखी है तुम दोनों ने। तुम्हारी खाला आई हुई हैं, वो क्या ख्याल करेंगी? अहमद बोला, एक लड़के ने भाईजान के साथ कुश्ती शुरू कर दी थी, लेकिन उसने भाईजान को मुक्का मार दिया, फिर उन्होंने इसे खूब पीटा। इतनी देर में उनकी खाला भी बाहर आ चुकी थी। वो मुस्कुराती हुई आगे बढ़ी। साद और अहमद ने उसे सलाम किया, लेकिन हसन अपनी जगह से ना हिला। मां ने कहा, हसन, अपनी खाला को सलाम नहीं किया तुमने? हसन ने मुंह उनकी तरफ किए बगैर दबी जबान में सलाम कहा और मां ने फिर कहा, हसन, इस तरफ मुंह करो। हसन ने मां के हुक्म की तकमील की, लेकिन अपना चेहरा दोनों हाथों से छुपा लिया। खाला ने आगे बढ़कर चेहरे से उसके हाथ उठाने की कोशिश की, लेकिन वो पूरी कुव्वत से अपना मुंह छुपाने की कोशिश कर रहा था। रास्ते में अहमद उसे कई बार बता चुका था कि तुम्हारे चेहरे पर जरबों के निशानात साद की निस्बत ज्यादा हैं। मां ने जरा डांट कर कहा, हसन, हाथ नीचे करो। हसन ने बेबसी की हालत में हाथ नीचे कर लिए और सर झुका दिया। मां ने कहा, बहन, ये इन दोनों से ज्यादा शरीर है। खाला ने झुककर उसका चेहरा देखा और प्यार से उसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा, इसे कुछ ना कहो, इसे कुछ ना कहो। उंदलुस को ऐसे बच्चों की जरूरत है। हसन बेटा, अगर तुम मार खाकर भाग नहीं आए तो तुम्हें इस कदर नादिम नहीं होना चाहिए। मैं मार खाकर नहीं भागा, हसन ने तन कर कहा। तो फिर इस कदर परेशान क्यों हो? अहमद ने कहा, खाला जान, एहसन इसलिए परेशान है कि इसने गलती से एक लड़के को पीट डाला था। खाला ने कहा, लेकिन इसने भी तो कमी नहीं की।
خدا کا شکر ہے اس کی آنکھ بچ گئی۔ حسن نے کہا، اس کی آنکھ میرے سے بھی زیادہ خراب تھی اور وہ دو تھے، ایک تو پہلا مکہ کھا کر ہی بھاگ گیا تھا۔ سعد، احمد اور حسن قرطبہ کے ایک بااثر خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کا باپ عبد المنعم اپنی دولت اور ثروت کے اعتبار سے قرطبہ کے گنے چنے امراء میں سے ایک تھا۔ قرطبہ میں ایک وسیع جائیداد کا مالک ہونے کے علاوہ اسے گھوڑوں کی تجارت کا شوق تھا، اور اس تجارت کے سلسلے میں وہ کئی بار مراکش، مصر، عرب اور دوسرے ممالک کا سفر کر چکا تھا۔ ایک مرتبہ جب عبد المنعم گھوڑے فروخت کرنے کے لیے قبرص گیا تو وہاں اس کی ملاقات ایک شامی تاجر سے ہوئی۔ اس تاجر نے عبد المنعم کو بتایا کہ اس کا چھوٹا بھائی جو چند ماہ قبل وفات پا چکا ہے، قبرص کی بحری فوج میں کپتان تھا۔ اس کی 2 لڑکیاں اور ایک بیوہ ہے۔ بڑی لڑکی کی شادی غرناطہ کے ایک رئیس کے ساتھ ہو گئی تھی۔ وہ چند سال قبل حج کے لیے آیا تھا۔ حج سے واپس جاتے ہوئے اس کے جہاز کو کوئی حادثہ پیش آیا۔ اتفاق سے میرے بھائی کا جہاز جس پر وہ بحری ڈاکوؤں کا تعاقب کر رہا تھا اس طرف آ نکلا اور اس کی جان بچ گئی۔ میرا بھائی اسے اپنے ساتھ لے آیا اور چند ہفتوں کے بعد اس کے ساتھ اپنی لڑکی کا نکاح کر دیا۔ اب میرے بھائی کی بیوہ اور چھوٹی لڑکی غرناطہ میں بڑی لڑکی کے پاس جانا چاہتی ہیں، اور اس لیے میں آپ کو تکلیف دینا چاہتا ہوں۔ عبد المنعم نے اسے جواب دیا، مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوگی، ہمارا جہاز ویسے بھی خالی جا رہا ہے۔ تاجر نے کہا، بعض مجبوریوں کے باعث میں خود ان کے ساتھ نہیں جا سکتا، میرے بھائی کا ایک وفادار نوکر ان کے ساتھ جائے گا، آپ انہیں مالقہ پہنچا دیں، وہاں سے وہ خود غرناطہ چلے جائیں گے۔ عبد المنعم نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، آپ فکر نہ کریں، میں خود غرناطہ تک ان کے ساتھ جاؤں گا۔ عبد المنعم نے ان خواتین کے لیے اپنے جہاز کے ایک حصے میں پردے کا انتظام کر دیا اور تیسرے دن وہ قبرص سے روانہ ہوئے۔ صقلیہ کے ساحل سے کچھ دور عبد المنعم کے جہاز پر بحری قزاقوں نے حملہ کر دیا۔ جہاز کا کپتان ایک تجربے کار ملاح تھا اور عبد المنعم خود بھی جہاز رانی کا کافی تجربہ حاصل کر چکا تھا۔ اس نے ہر خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنے جہاز کو بہترین جنگی سامان سے آراستہ کر رکھا تھا۔ کپتان کے علاوہ اس کے جہاز کا ہر ملاح بحری جنگ کا عملی تجربہ رکھتا تھا۔ بحری ڈاکوؤں کے ایک جہاز کو عبد المنعم اپنے لیے کوئی بڑا خطرہ نہ سمجھتا تھا، لیکن اس مرتبہ اس کے ساتھ 2 عورتیں تھیں اور اس کے نزدیک ان کی حفاظت کا مسئلہ جہاز سے کہیں زیادہ اہم تھا۔ ڈاکوؤں کا جہاز انہیں شام سے کچھ دیر قبل دکھائی دیا اور عبد المنعم نے کپتان کو حکم دیا کہ وہ مقابلہ کرنے کی بجائے بچ نکلنے کی کوشش کرے۔ کپتان اور ملاحوں کی تمام کوششوں کے باوجود دونوں جہازوں کا درمیانی فاصلہ بتدریج کم ہوتا گیا۔ اس کے بعد انہوں نے رات کی تاریکی سے فائدہ اٹھایا، لیکن الصبح ڈاکوؤں کا جہاز پھر ان کے پیچھے تھا۔ عبد المنعم نے کپتان کے ساتھ مشورہ کرنے کے بعد لڑنے کا فیصلہ کیا۔ ڈاکوؤں کو بہت حد تک یہ اطمینان ہو چکا تھا کہ ان کے مد مقابل لڑائی کی ہمت نہیں رکھتے، اور جب دوسرے جہاز سے ان کے ابتدائی تیروں کا جواب بھی نہ آیا تو ان کا حوصلہ اور بھی بڑھ گیا۔ ڈاکوؤں کے سردار نے بلند آواز میں اپنے ساتھیوں سے کہا، یہ جہاز بہت قیمتی ہے، اس لیے اسے نقصان سے بچانے کی کوشش کی جائے۔ لیکن جب وہ قریب آ گئے تو عبد المنعم کے جہاز سے اچانک تیروں کی بارش ہونے لگی۔ چند ڈاکو جو تختے پر کھڑے کمندیں پھینکنے کی تیاری کر رہے تھے زخمی ہو کر گر پڑے۔ اس کے ساتھ ہی چند آتشی تیر ڈاکوؤں کے جہازوں کے بادبانوں میں پیوست ہو گئے۔ ڈاکوؤں نے اچانک اپنے جہاز کا رخ بدل کر عبد المنعم کے جہاز کے ساتھ سیدھی ٹکر لگانے کی کوشش کی، لیکن ہوشیار کپتان نے فوراً اپنے جہاز کا رخ بدل دیا اور ڈاکوؤں کا جہاز عبد المنعم کے جہاز کو عین درمیان سے پاش پاش کرنے کی بجائے ایک پہلو سے رگڑتا ہوا اس کے ساتھ جا لگا۔ ڈاکوؤں نے کمندیں پھینک کر عبد المنعم کے جہاز پر کودنے کی کوشش کی، لیکن مد مقابل کے نیزوں اور تلواروں کے سامنے ان کی پیش نہ گئی۔ چند لمحات کے اندر اندر ڈاکوؤں کے کئی آدمی ہلاک ہو چکے تھے اور ان کے جہاز میں آگ کے شعلے نہایت خطرناک صورت اختیار کر چکے تھے۔ عبد المنعم کا جہاز ان کے جہاز کے ساتھ رگڑ کھاتا ہوا آگے نکل گیا، لیکن اتنی دیر میں ڈاکوؤں کے چند آتشی تیر اس جہاز کے بادبانوں میں بھی آگ لگا چکے تھے۔ چند ملاح آگ پر قابو پانے کی کوشش کر رہے تھے اور باقی دشمن کے جلتے ہوئے جہاز سے سمندر میں چھلانگیں لگانے والوں پر تیر برسا رہے تھے۔ چند ڈاکو کشتی میں سوار ہو کر بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے کہ عبد المنعم کے ساتھیوں نے منجنیق کے ساتھ پتھروں کی بارش کر دی اور ان کی کشتی تھوڑی دور جا کر ڈوب گئی۔ اس کے بعد عبد المنعم کے ساتھیوں کو فکر ہوئی
آگ ان کی تمام کوششوں کے باوجود قابو سے باہر ہو چکی تھی۔ بالآخر کپتان نے اپنی بے بسی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اب جہاز چھوڑنے کے علاوہ ہمارے لیے کوئی چارہ نہیں۔ جہاز کے ساتھ 2 کشتیاں تھیں۔ عبد المنعم نے خواتین کے نوکر سے کہا، تم خواتین سے کہو کہ وہ فوراً کشتی پر سوار ہو جائیں۔ دوسرے ملاحوں کی طرح عبد المنعم خود بھی ایک زخمی کو اٹھا کر کشتی تک لے گیا۔ تھوڑی دیر بعد جب کشتیاں جلتے ہوئے جہازوں کو چھوڑ کر روانہ ہوئیں تو عبد المنعم نے اچانک چونک کر ادھر ادھر دیکھا۔ جس کشتی میں وہ کھڑا تھا وہاں صرف ایک عمر رسیدہ عورت تھی اور دوسری کشتی پر بھی اسے کوئی عورت دکھائی نہ تھی۔ وہ چلایا، ٹھہرو، کشتی کو واپس لے چلو۔ غضب خدا کا، ایک ماں کو اپنی بیٹی کا خیال نہ آیا؟ جلدی کرو، کشتی موڑو۔ ایک ماں کے متعلق ایسی رائے نہیں رکھنی چاہیے، میں یہی ہوں۔ عبد المنعم نے حیران ہو کر اپنے قریب ایک مسلح سپاہی کی طرف دیکھا۔ اس کے سر پر آہنی خود تھا اور ہاتھ میں خون آلودہ تلوار۔ اس کی زرہ اس کے جسم کے مقابلے میں بہت کشادہ تھی۔ عبد المنعم کی حیرانی دور کرنے کے لیے کپتان نے کہا، آپ نے غور نہیں کیا، یہ لڑائی میں شروع سے آخر تک ہمارے ساتھ تھیں۔ میں ان کی شجاعت سے بہت متاثر ہوں۔ میں حیران ہوں کہ یہ زرہ انہوں نے کہاں سے لی؟ لڑکی نے جواب دیا، یہ تلوار میرے ابا کی نشانی ہے۔ زرہ اور خود مجھے جہاز کے ایک کمرے سے مل گئے تھے۔ میں نے مردانہ لباس تلاش کرنے کے لیے ایک صندوق کھولا تھا، لیکن وہاں سب اسی قسم کی چیزیں تھیں۔ عبد المنعم اور اس کے ساتھی سارا دن کشتیوں میں بیٹھے رہے۔ انہیں ساحل تک پہنچنے سے زیادہ اس بات کی امید تھی کہ اس طرف کوئی نہ کوئی جہاز آ نکلے گا۔ شام کے وقت شمالی افق پر کسی جہاز کے بادبان دکھائی دیے اور انہوں نے کشتیوں کا رخ اس طرف پھیر دیا، لیکن شام کی بڑھتی ہوئی تاریکی نے ان کی امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ اگلے دن ان کی پریشانی مایوسی میں تبدیل ہو رہی تھی۔ خوراک کا ذخیرہ قریباً ختم ہو چکا تھا۔ عبد المنعم کی تقلید میں اس کے تمام ساتھی پیاس کے باوجود اپنے حصے کا گھونٹ گھونٹ پانی زخمیوں کو دے رہے تھے۔ دوپہر کے وقت عبد المنعم نے عمر رسیدہ عورت کو پیاس سے نڈھال دیکھ کر اسے پانی کے چند گھونٹ دیے۔ اس کے بعد وہ نوجوان لڑکی کی طرف متوجہ ہوا۔ وہ ایک زخمی کے قریب بیٹھ کر اسے تسلی دے رہی تھی۔ تمہیں مایوس نہیں ہونا چاہیے، خدا نے ہمیں ڈاکوؤں سے بچایا ہے، وہ ہمیں اس مصیبت سے بھی نجات دے گا۔ عبد المنعم نے پیالے میں پانی کے چند گھونٹ ڈالنے کے بعد اس کے قریب آ کر کہا، یہ آپ کا حصہ ہے، لیجئے، اس کے بعد شاید آپ کو پانی نہ ملے۔ لڑکی نے جواب دیا، میں اپنا حصہ لے چکی ہوں، آپ نے صبح سے ایک گھونٹ بھی نہیں پیا۔ عبد المنعم بولا، ان حالات میں میں اپنے متعلق نہیں سوچ سکتا، لیجئے۔ لڑکی نے عبد المنعم کے ہاتھ سے پیالہ لے کر ادھر ادھر دیکھا اور ایک زخمی کے منہ کو لگاتے ہوئے کہا، ان حالات میں بھی اپنے متعلق نہیں سوچ سکتی۔ اس لڑکی کا نام سکینہ تھا۔ عبد المنعم نے پہلے اس کے ہاتھ میں تلوار دیکھی تھی اور اپنے دل میں خوشگوار دھڑکنیں محسوس کی تھی۔ اس کے بعد اس کے نازک ہاتھ میں زخمیوں کی مرہم پٹی کر رہے تھے تو وہ یہ محسوس کر رہا تھا کہ کوئی اس کے ساز حیات کے خاموش تاروں کو چھیڑ رہا ہے۔ تاہم وہ اس کے لیے ایک اجنبی تھی، لیکن ایک زخمی کو اپنے حصے کا پانی پلاتے وقت اس کے مرجھائے ہوئے چہرے پر اطمینان کی ایک غیر معمولی جھلک دیکھنے کے بعد عبد المنعم یہ محسوس کر رہا تھا کہ قدرت نے اس کے اپنے دل کی گہرائیوں سے ایک حسین تصویر نکال کر اسے زندگی عطا کر دی ہے۔ سکینہ اس کے لیے اجنبی نہیں، وہ اسے مدت سے جانتا ہے۔ عنفوان شباب سے لے کر اب تک وہ اس کے دل میں بس رہی تھی۔ اس کے ذہن میں اس کے کئی نام تھے۔ تیسرے دن الصبح جب بھوک، پیاس اور تھکاوٹ کے باعث عبد المنعم کے بیشتر ساتھی نیم بے ہوشی کی حالت میں کشتی میں پڑے ہوئے تھے، وہ کشتی کی پتوار سنبھالے ہوئے تھا۔ اس کی طاقت جواب دے چکی تھی، لیکن آنکھوں میں ابھی تک امید کی جھلک باقی تھی۔ اچانک دوسری کشتی سے ایک ملاح نے ہاتھوں کے اشاروں سے اسے اپنی طرف متوجہ کیا اور پھر ایک طرف اشارہ کر دیا۔ عبد المنعم نے دیکھا کہ کچھ فاصلے پر ایک جہاز ان کی طرف آ رہا تھا۔ اس نے اپنے ساتھیوں کو آواز دینے کی کوشش کی، لیکن سوکھے ہوئے خلق سے آواز نہ نکل سکی۔ جہاز پر طرابلس کا جھنڈا لہرا رہا تھا۔ عبد المنعم نے کشتی پر کھڑے ہو کر دونوں ہاتھ بلند کر دیے، اور جب جہاز کے تختے پر سے ملاح اپنے ہاتھ ہلا کر اس کے اشاروں کا جواب دینے لگے تو وہ آگے بڑھ کر سکینہ کو ہوش میں لانے کی کوشش کرنے لگا۔ سکینہ نے آنکھیں کھولیں اور عبد المنعم نے اسے اپنے بازو کا سہارا دے کر بٹھاتے ہوئے دوسرے ہاتھ سے جہاز کی طرف اشارہ کر دیا۔ یہ جہاز سبتا جا رہا تھا۔ اگلے دن جب سکینہ عرشے پر کھڑی غروب آفتاب کا منظر دیکھ رہی تھی، عبد المنعم نے اس کے قریب آ کر کہا،
हम परसों तक सब्ता पहुंच जाएंगे, वहां से हमें मालका का जहाज मिल जाएगा।